वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी होस्ट एनिशा और आप देख रहे हैं वीकेंड शाइन विद एनिशा। कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक? मैं भी बिल्कुल ठीक हूं और मेरी दुआ है आप हमेशा हंसते मुस्कुराते रहें, खुश रहें, आबाद रहें और इसी तरह हमारा शो देखते रहें जिसका नाम है वीकेंड शाइन विद एनिशा। यकीनन आप लोग रोज़े रख रहे होंगे, इबादत कर रहे होंगे और साथ साथ जो है अपने आस पड़ोस वालों का भी ख्याल रख रहे होंगे और ईद की शॉपिंग भी कर रहे होंगे। क्योंकि ईद की शॉपिंग मुझे इसलिए पता चला है कि मैं चैनल आते जाते जब मैं एक बीच में एक मार्केट पड़ती है और वहाँ से जब गुजरती हूँ तो मुझे लगता है ठीक है जी, लोगों ने शॉपिंग भरपूर स्टार्ट कर दी क्योंकि इतनी रश, इतनी ट्रैफिक, हद से ज़्यादा। तो ये ईद की खुशियाँ होती हैं जो हम स्टार्ट से ही मनाना शुरू कर देते हैं, हम लोग शॉपिंग करना शुरू कर देते हैं, ये सारी चीज़ें। खैर हम भी शॉपिंग करेंगे, अभी तक टाइम नहीं मिला, हम लोग एंड पे शॉपिंग करते हैं, एक दो दिन पहले, वो भी टाइम मिल जाए तो। खैर चलें, हमारा शो स्टार्ट हो चुका है और हमारे साथ हमारे गेस्ट मौजूद हैं, उनसे हम बात करेंगे। हर्बलिस्ट हैं हकीम साजिद इस्लाम साजिद, उनको वेलकम करती हूँ। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है। बिल्कुल ठीक ठाक। अच्छा, हम आज जो हमारे टॉपिक है कोशिश करेंगे कि सब पे थोड़ी थोड़ी हम बात करें ठीक ताकि ठीक सारी चीज़ों को हम कवर कर सकें। ठीक है। एक तो शुगर पे बात हम लोग वैसे भी करते हैं पर अब लाजमी इसलिए कि रमज़ान है। जी जी रमज़ान के महीने में हम कहते हैं कि जिनकी बड़ी शुगर हाई रहती है वो काबू पा सकते हैं और ये सारी चीज़ें, एक तो हम उस पर बात करेंगे। ठीक है। फिर मैदा और जिगर, क्योंकि रमज़ान में हमारी कुछ रूटीन चेंज होती है, ये भी वजह है। और दूसरी वजह ये है कि हमारा लाइफ स्टाइल ही ऐसा कुछ हुआ हुआ है कि मैदे और जिगर दोनों का दोनों प्रॉब्लम का पहले अमूमन शुरुआत से रहता है। बिल्कुल। बिल्कुल ऐसे अच्छा जी, इसके अलावा जोड़ों का दर्द, ये तो अब मुझे लगता है बच्चों में भी आ गया आ गया। है। मतलब पहले हम सुनते थे कि एक एज बहुत ज्यादा हो जाती तो फिर तब होता कुछ, है। हाँ, अब तो बच्चों को भी मैंने सुना है कि उठते बैठते दर्द है, घुटनों में दर्द है, जी यहाँ जी दर्द है, वहाँ दर्द है। तो आज हम उस पर भी बात करेंगे और मोहरों के मसाइल पे भी बात जी करेंगे। ठीक ठीक है है जी। ठीक तो है। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं शुगर पे कि सबसे पहले तो मैं ये बात करना चाहूंगी कि बहुत सारे लोगों ने मुझसे जब बात की कि आपके शो पे एक हर्बलिस्ट आते हैं और वो कहते हैं कि शुगर का इलाज है और इंशाल्लाह 3 महीने में ख़त्म जी और इंसुलिन भी आपकी छूट जाएगी कुछ ही जी दिनों में और ये सारी चीज़ें। तो उन्होंने मुझसे पूछा कि वाकई ऐसा कुछ है? मैंने कहा हाँ ऐसा है। तो काफ़ी लोगों ने तो मुझे भी कहा है कि आपसे ठीक है दवाई लेनी है, ठीक है। तो अब आप थोड़ा सा उनको मुतमईन करें। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, यानी एक तो मैं आपको हम्म। बताता चलूँ कि शुगर का हमारा जो इलाज अल्हम्दुलिल्लाह, मतलब कि मेरा ज़्यादातर जो फेवरेट हम्म। मौजू हमेशा चलता रहा है हर प्रोग्राम में और या मुख्तलिफ प्रोग्रामों में, वो शुगर कॉमन है। हम्म। यानी कि मेरा अगर कोई और भी प्रोग्राम हो तो उसमें शुगर की बात लाजमी होती है लाजमी होती है, जी, हर तरह से होती है। क्योंकि ये बीमारी क्योंकि ज्यादातर लोगों यानी को है। इतना ज़्यादा हो हाँ। चुकी है, अगर पाकिस्तान की बात करें तकरीबन 10 लाख लोगों को हम्म। ये पहले काउंटिंग में थी। हाँ। अभी बहुत सी तो दुनिया बहुत। ऐसे है ना जिनको पता नहीं होता। हम्म। हमारे पास पेशेंट आते हैं और हम अपने जनरल एक्सपीरियंस से जब उसको चेक कर रहे होते हैं और उसके फेस से हमें मालूम हो जाता है कि ये पेशेंट जो है वो शुगर के हैं। हम्म। जब चेक की जाती है वो बोलते हैं हमें तो पता ही नहीं था। हाँ। किसी को 300 आ रही होती है, 400 हाँ आ रही बिल्कुल होती ऐसा है, ही है। क्योंकि हम चेक नहीं करते हैं। हम वीक से वीक तर होते जाते हैं। जैसे बात बीच में मैदे और जिगर की हुई है, अगर मैं शुरुआत की बात करूं तो हमारे किसी भी प्रॉब्लम से, जैसे मैं रोज़े की मिसाल देते हुए ये बयान करता हूँ कि जी निहार मुँह पानी इसलिए नहीं पीना चाहिए कि रोज़ा भी हम खजूर खा के खोलते हैं। हम्म। उसमें मैं फॉर एग्जांपल जो है रोज़े को मिसाल देता हूँ, मतलब के तो इसी तरह हमारा जब ये हम ऐसे काम करते हैं जो समझें कि फितरत के खिलाफ होते हैं, यानी कि सुबह उठ के जब निहार मुँह पानी पीना होता है तो इससे हमारा अंदर हीट होता है, या जी। हम इफ्तारी के टाइम के ऊपर बहुत ठंडे मशरूबात का इस्तेमाल करते हैं तो उसमें भी अंदर तो आपको पता है कि एक तो रोज़ा होता है, फिर उसके बाद अंदर जो है हमारा हमेशा 98 99 के बीच में, यहाँ तक तो हमारे अंदर की हीट होती है। तो जिस वक्त आप सर्द गर्म और ठंडे को आप इसमें मिलाएंगे, आउटपुट नतीजा क्या होगा? फैटी लीवर होगा। हम्म। ठीक है, जिगर सोजिश में आ जाएगा, ठंडा और गर्म इमीडिएटली। इसीलिए तो हमेशा बोला जाता है कि मैंने एक अपने हुक्मा से एक बात सुनी और पढ़ी कि खाएं हमेशा नॉर्मल करके हम्म। और नहाएं हमेशा गर्म के साथ। ठीक है। ठीक है, तो यानी कि रमज़ान के बीच में मैदा और जिगर बिगड़ने की जो मेन वजूहात हैं, जो मेरे पास अक्सर, अभी कल भी मेरे पास तकरीबन 35 से 40 ऐसे जी। पेशेंट थे
جن کے پیٹ میں درد تھا, صحیح. پیٹ کے اندر درد تھا, سانس پھول رہی تھی, یہ کامن سی. کل جب میں بیٹھا ہوں مطلب کے اوپر تو یعنی میرے پاس ہر دوسرا فون میرے پاس ایسا آ رہا تھا جس میں پیٹ کا درد شدت کے ساتھ تھا. تو لہٰذا پیٹ درد کے اندر اور یا آپ کا سانس پھول رہا ہو تو اس کے اندر کہوے تو میں اکثر بتاتا رہتا ہوں آپ کو, جس میں ہلدی, سونف, ملٹھی کا ایک جگر کے لیے میں کعوہ بولتا ہوں. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے آپ ان کعووں کو لازمی پکڑیں جو اس وقت رمضان کے حوالے سے بھی ہمارے معدے اور جگر کے لیے بہت اچھے ہیں. خاص طور پہ سر میں درد تو انہی لوگوں کو ہوتا ہے جو معدے کے مریض ہوتے ہیں. یہ بات آپ سمجھ لیں غور سے کہ وہ لوگ جو افطاری کے بعد اپنے سر کو پکڑ کے بیٹھ جاتے ہیں یا معدے کو پکڑ کے بیٹھ جاتے ہیں, خاص طور پہ سر کا باری ہونا بھی معدے کی پرابلم ہے. ٹھیک ہے, تو آپ جس وقت آپ افطاری کرتے ہیں, ایک تو اس کے دوران میں میرا ہر پروگرام میں ابھی بھی یہ چل رہا ہے کہ بہت زیادہ ٹھنڈے مشروبات کا استعمال نہیں کریں. ٹھیک ہے, تھوڑا سا پانی 2-4 گھونٹ لینے کے ساتھ افطاری کر لیں آپ. اس کے بعد آپ کھانا اور فروٹ کا استعمال کر لیں. شوگر کے جو مریض ہیں وہ تربوز کا استعمال نہ کریں. اچھا, بہت زیادہ شوگر بڑھا سکتا ہے, کیونکہ حقیقی شوگر کی بات ہو رہی ہے. جن کو حقیقی شوگر ہے ان کو تربوز کھانے سے ان کی جو ہے زیادہ بڑھ سکتی ہے. حقیقی مطلب حقیقی مراد ایکچول جو قدرتاً جو اصول ہوتا ہے, جو حقیقی شوگر وہی ہوتی ہے جو آج کل آ رہی ہے زیادہ تر, یعنی کہ جس کے ساتھ بلڈ پریشر نہیں ہوتا. لیکن ابھی تو ایسا ہوا ہے نا کہ شوگر اور بلڈ پریشر کامن. میں نے ہمیشہ پروگراموں میں کہا کہ ابھی تو ہر دوسرا اگر مریض ہم دیکھیں تو بولیں گے جی شوگر بلڈ پریشر کا مریض ہے, بالکل شوگر بلڈ پریشر کا مریض ہے. کیونکہ حقیقی شوگر اعصابی شوگر ہوتی ہے, اس کے اندر بلڈ پریشر نہیں آتا. ٹھیک ہے, اس کے اندر جو ہے آپ کا خون کا گاڑھا ہونے سے عارضی طور کے اوپر جب آپ کا خون گاڑھا ہو جاتا ہے, گاڑھا ہونے سے خون میں شکر اور چکنائی کنٹرول نہیں ہوتی. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, وہ ایکیوٹ شوگر ہوتی ہے. ٹھیک ہے, یا جو ہے آپ کی گدی شوگر ہوتی ہے, مطلب کہ ایسی شوگر جو عارضی ہوتی ہے. حقیقی شوگر وہ ہوتی ہے جس کو ہم واقعی ہی مرض شوگر میں لے آتے ہیں. ٹھیک ہے, حالانکہ شوگر خود سے تو ایک مرض مانا بھی نہیں جاتا ہے, مختلف بیماریوں کا مجموعہ ہی مانا جاتا ہے. اصل میں جو اعصابی مزاج کے اندر شوگر ہوتی ہے اس کی کچھ میں آپ کو علامات بتاتا ہوں. اس کے اندر جو ہے آنکھوں کی بینائی کمزور ہونا شروع ہو جاتی ہے, سفید موتی آتا ہے. یہ اس کے کامن پوائنٹ ہے کہ جب بھی نظر کمزور ہوگی ان لوگوں کی وہ ہوگی سفید موتی آئے گا ان کو. دوسرے نمبر پہ پورے اعزاز جسم کے ان کے کمزور ہو جائیں گے, ان کے نیکروسس ہوگا اور نیروپیتھی ہوگا, یعنی کہ جو پاؤں ہیں وہ سن ہونا شروع ہو جائیں گے. ٹھیک ہے, اس کے ساتھ ساتھ ان کے عام لائف کے اندر اگر وہ مرد ہیں ان کی مردانگی کے اندر, اگر وہ عورت ہے ان کی نسوانگی کے اندر, ان دونوں چیزوں کی تڑپ ختم ہو جائے گی, شدت ختم ہو جائے گی. مطلب کہ ایک فارمیلٹی کی حد تک جو ہے اپنے آپ کو یہ اس معاملات میں ان فرائض میں وہ کر پائیں گے. ٹھیک ہے, سیکنڈ نمبر پہ یہ ہو گیا ہے کہ ایسے مریض اعصاب, کیونکہ ہمارا گردہ, دل, پھیپھڑے, دماغ, ہمارا عصبی نظام دماغ ہے, جب یہ کمزور ہوگا, اصلی شوگر جو ہوتی ہے وہ عصبی شوگر ہوتی ہے, اعصابی شوگر ہوتی ہے, اس میں دماغ سب سے پہلے کمزور ہونے لگتا ہے. دماغ نرو سسٹم ہے ہمارا, اس سے پورے اعضاء کو ہمیں جو ہے وہ حکم رسانی, پیغام رسانی ہوتی ہے, تو وہ پورے کے پورے ہمارا پورا جسم ہی کمزور ہونا شروع ہو جاتا ہے. سارے کے سارے اعصاب, اکثر آپ نے سنا ہوگا ایک فقرہ یہ بھی, اگر عام میرے ناظرین سن رہے ہیں جن کو پتہ نہیں ہے جو میں بات کر رہا ہوں, اعصابی کمزوری ہوگی ہے جی. اعصابی کمزوری کیا ہے جی؟ جیسے جوڑوں کا درد ابھی اینی نے کہا تھا, یہ ہو جاتا ہے. لازمی نہیں ہے کہ یہ شوگر والوں کو ہی ہو, لیکن شوگر والوں کو اعصابی کمزوری بہت زیادہ ہو جاتی ہے عام پیشنٹ کی نسبت. تو بات یہ ہو رہی ہے ہماری کہ آپ اپنا لائف سٹائل پہلے دن سے درست رکھیں. آپ مت سوچیں کہ ابھی ہم جوان ہیں تو جب تھوڑا بوڑھے ہوں گے تو پھر ہم قدرتی طور کے اوپر کریں گے. اصل میں غلطیاں جوانی کے دور کی ہوتی ہیں, جس کے اندر جو ہے آپ ڈرنک کرتے ہیں وہ آپ کے پھیپھڑوں کو نقصان دہ ہوتا ہے. آپ سافٹ ڈرنک لیتے ہیں, سلو ڈرنکس ہیں, یہ سلو پائزن ہم ان کو بولتے ہیں, سافٹ کاربونیٹڈ مشروبات, کالی پیلی بوتلیں جتنی بھی آپ لیتے ہیں, ریڈ میں ہو یا جس میں بھی,
नहायत ही नुकसानदेह हैं। खास तौर पे जब अपने आप को आप बीमारी में लेके चले जाएं तो बिल्कुल ही छोड़ दें। मतलब कि केमिकल्स का इस्तेमाल ना किया जाए। केमिकल्स की मद के अंदर आपके पास ऐसे जूसेस भी हैं जो डब्बों की फार्म के अंदर आते हैं। सुबह से शाम तक हर मरीज को केमिकल छोड़ देने हैं, वो किसी भी सूरत में क्यों ना हो, वो मशरूबात की सूरत में, डब्बा बंद उसकी सूरत में, किसी भी तरह से हो, यानी कि वो किसी चॉकलेट ही की सूरत में क्यों ना हो। एक मिसाल दे रहा हूँ कि जो इंसानों की बनाई हुई चीज़ें हैं उनसे अवॉइड कर लिया जाए और फितरत के ऊपर आया जाए। निहार जब भी आप खाना खाएं, खाना खाते वक्त अपना ध्यान टोटल खाने के ऊपर रखें। ठीक। आप सुबह निहार मुंह उठ के अगर पानी पीने के आदी हैं तो आप इस आदत को ख़त्म करें। अब लेकिन इसका दूसरा ऑप्शन, कुछ मरीज यानी हमारे से ये बोलते हैं कि अगर हम पानी नहीं पिए वॉशरूम नहीं सही से जा सकते हैं। हम बोलते हैं खजूर खा के, सेब एक खा के, और सेब का एक खाना जो है वैसे ही जो है आपको डॉक्टरों से दूर रखता है, हकीमों अच्छा, से दूर रखता मैं है। एक बात ये भी जरूर पूछना चाहूंगी, आपने पानी की बात की, जी थोड़ा सा ये बताइएगा। कुछ लोगों का ये है कि सुबह उठते ही निहार मुंह गर्म पानी जी जी या फिर गर्म पानी में लेमन डाल के वो जरूर लेते हैं, उनको ये होता है कि इससे वेट कम होगा, तो ये भी नुकसानदेह क्या? अगर ये भी अगर हाँ जी लीमू का भी एक कसरत से इस्तेमाल जी तो किसी भी चीज का नुकसानदेह है नहीं। जी इसमें आप लीमू के साथ शहद मिला के पिए तो आपको बेहतरी होती है, इसमें अच्छा कोई शक नहीं है, होती है। लेकिन बात वही है कि मोटापे में भी देखना पड़ता है कि उजलाती मोटापा है, एसाबी मोटापा, कौन सा मोटापा है। ठीक है, यहाँ पे होता यह है कि यूट्यूब के ऊपर एक आ रही होती है रेमेडी, जी और हमारे पंसार के स्टोर के ऊपर जो है ना रश लग जाता है। ऐसे ही हर बंदा आके एक आइटम मांग रहा होता है। मैं बोलता हूँ एलोपैथिक में इस तरह की कोई भी यूट्यूब के ऊपर वो नहीं आता है कि जी आप राइजिक ले लें, आप साथ जो है वो ऑगमेंटन ले लें, साथ आप जो है वो इस तरह का ऐसा कुछ भी नहीं आता है। वैसे भी सेल्फ मेडिकेशन से अवॉइड करना चाहिए। मेरा एक पेशेंट आया, बच्चा एनीशा, अकबर शाह नाम उस लड़के का, मेरे पास आता है। वो मुझे आके बोलता है कि साहिद भाई मुझे ना तकरीबन एक साल से ऊपर हो गया ना और मुझे खारिश नहीं जा रही है और मेरे को चुभन हो जाती है मेरे जिस्म के अंदर जो है वो, जब भी मैं कुछ खाता हूँ बस आग लग जाती है जिस्म के अंदर, सुइयां चुभने लग जाती हैं, मैं धूप में भी निकल सकता हूँ। उम्र क्या है, यानी 16 साल उस लड़के की उम्र है। और ये वो कहता जी मैं बहुत ज्यादा, और मैंने इलाज नहीं छोड़ा, मैंने चमड़ा हॉस्पिटल में हर जगह पे गया हूँ लेकिन मुझे इससे फाका नहीं हो सका। ठीक है। तो मैंने उसको बोला कि इंशाल्लाह ताला मैं आज से आपका इलाज शुरू करता हूँ और आप 3-4 दिन में अपने आप को बेहतर महसूस करेंगे। अच्छा, वो पहले दिन से ही अगले दिन मुझे व्हाट्सएप पे छोड़ते हैं कि मैं अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बेहतर हुआ हूँ, मुझे पसीना भी आता है। परसों मेरे पास आता है तो मुझे बोलता है मैं बिल्कुल ओके था, मुझे ना नज़ला हो गया, नज़ला हुआ, मैंने ब्रोफन ले ली, मैंने ब्रोफन ली और मुझे फिर वैसे ही हो गया। मैंने उनको बोला देखें हम आपका इलाज कर रहे हैं, मैं आपका मुआलिज हूँ, आपके साथ कोई प्रॉब्लम हो रहा है आप मुझसे राब्ता कर लें। जी बिल्कुल। मतलब कि सेल्फ मेडिकेशन, आपको आप अगर किसी जगह से इलाज करवा भी रहे हैं आप अपने मुआलिज से मशवरा करें कि भाई अगर मैं कोई और चीज़ खा रहा हूँ क्या मेरे लिए नुकसानदेह नहीं है। तो ये इतना बड़ा जो प्रॉब्लम जो होता है ना हमारे साथ जो चल रहा होता है वो सेल्फ मेडिकेशन का होता है। मेरा शुगर का एक मरीज रहीम यार खां के अंदर चल रहा था, शुगर का एक मरीज अपनी तरफ से, यानी वो सर्वेक्स जेड ले रहा था, सर्वेक्स जी जो आता है जी और अब मल्टी विटामिन होता है, और अपनी तरफ से उसने कुछ मुगलिजात भी बना के रख लिए थे। अच्छा। जिसमें मुख्तलिफ किस्म के मूसली वगैरह जो हमारे आइटम होते हैं वो बना के रखे हुए। वो कहता है किम साहब आपकी मेडिसिन खा रहा हूँ साथ साथ, अच्छा उसने मुझे बता दिया, अल्लाह का शुक्र है कि मैं साथ ये भी खा रहा हूँ कि मुझे ताकत हो। अच्छा मुझे एक और भी अल्फाज वो बोलते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हो चुका है वो कहता है मैं 2 किलोमीटर भागने के बाद 3 किलोमीटर मेरा और दिल करता है मैं भागूं और भागूं, मतलब कि इतना बेहतर वो हो चुका है। तो मुझे जब पता चला मैंने बोला भाई आप तो ये गलत कर रहे हैं। आप कहता अच्छा है मैंने आपको बता दिया, मैं तो ये समझ रहा था ये ताकत देगा, मल्टी विटामिन है। मतलब कि पाकिस्तान के अंदर 22 करोड़ मैं डॉक्टर बोलता हूँ हैं मौजूद है, 22 करोड़ डॉक्टर हैं। हर दूसरा बंदा जब भी हम बात करेंगे वो अपना मशवरा दे रहा होगा कि ये कर लें ये कर लें ये कर लें। असल में हिकमत भी मिजाजों के ऊपर ही है, मिजाज के अलावा हिकमत नहीं है। शुगर का जो मेरे पास अभी जो सवाल है ना जी, और एनी से भी जो इनके जानने वाले सवाल कर रहे हैं। बिल्कुल, मुझसे तो कहा गया है कि हाँ, हमने जाना है, पर ये बताएं कि वाकई शुगर खत्म हो जाएगी? शुगर जी इंशाल्लाह बिल्कुल गारंटी के साथ इलाज है।
ایک ہم نے اور امینڈمنٹ کی ہے ہم اپنے کورسز میں، یعنی ہم نے جو ہے وہ 3 ماہ ایسے لوگ جو میڈیسن کھا رہے ہوتے ہیں، گولیاں ٹیبلٹ وغیرہ کے اوپر گزارا کر رہے ہوتے ہیں، ان کے لیے معیار 3 ماہ اور انسولین پیشنٹ کے لیے 6 ماہ رکھا ہے، کیونکہ انسولین پیشنٹ کی صحت بہت حد تک گر جاتی ہے، بہت حد تک گر جاتی ہے، اور انسولین پیشنٹ بیماریوں میں بہت زیادہ مبتلا ہو جاتا ہے، یعنی کہ اس کے ساتھ ساتھ میرے پاس ایسے مریضوں کی اکثریت آ رہی ہے کہ انسولین لگنے کے باوجود بھی یعنی ان کی جو ہے وہ شوگر کنٹرول نہیں ہے، انسولین ایسا ہے؟ اچھا 50 انسولین صبح لگ رہی ہے، 50 سے شام میں لگ رہی ہے، اور شوگر کتنی آ رہی ہے؟ 300، 250، 350 لگنے کے باوجود ہاں بالکل ایسا انسولین ہے، آپ لگنے بالکل صحیح جی کہہ رہے ہیں۔ ابھی آپ مجھے بتائیں جب اتنی بری حالت ہوگی وہ مریض کن کن بیماریوں میں مبتلا ہو سکتا بالکل ہے، ایسا ہی۔ ان کو اچانک وہ ہائپو میں بھی جا سکتا ہے، ایسا مریض اچانک اس کی شوگر بہت زیادہ لو بھی ہو سکتی ہے، مطلب کہ کوئی پتہ نہیں چل پا رہا کہ وہ کس طرح سے اپنی شوگر کو مینٹین کر لیں۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے اچھا یہیں سے ہم کنٹینیو کریں گے، پر اب ایک بریک لیں گے اور جی بریک سے واپس آئیں گے۔ جی ناظرین آپ دیکھتے رہیں ہمارا شو، ہم کوشش کریں گے باقی ٹاپک کو بھی کور کریں، پر ایک ہی ٹاپک ہمارے لیے بڑا سارا ہو جاتا ہے، پر کوشش کریں گے سب ٹاپک کو ہم جو ہے وہ کور کریں، پر ابھی لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک، ملتے ہیں بریک کے بعد۔ ویلکم بیک جی ناظرین، ہم بریک سے واپس آ چکے ہیں اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا شو ویکنڈ شائن ود انیشا۔ اب ہم ذرا شوگر کے ٹاپک کو جو لاسٹ ہے وہ شوگر آپ کے ٹاپک ہے، میں لاسٹ آپ کو ایسا ہے انیشا کہ آپ شوگر کا کوئی بھی مریض ہے، ٹائپ 1 کا، ٹائپ 2 کا، میلائٹس کے اندر تمام جو ایلوپیتھی کے حوالے سے میں بتا رہا ہوں، جو جدید سائنسی تحقیقات نے شوگر کی اقسام جو ہے ہمیں دی ہیں اور بتایا گیا ہے اس کے بارے میں، ان سب کے بارے میں میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ میلائٹس میں یعنی 2 ٹائپس عام ہیں، ٹائپ 1 ہے، ٹائپ 2 ہے، اور ٹائپ 2 کے اندر جو ہے 4-5 اقسام ہیں، جس کے اندر سینٹرل ہے، انسپائڈس ہے، گیسٹیشنل ہے، معدے اور جگر کی وجہ سے، پیاس کا زیادہ لگنا ہے اور پیاس کی زیادہ شدت ہونا، پیشاب کیونکہ اس میں بہت زیادہ آ رہا ہوتا ہے، اس کے اندر ہماری جو ہے پروٹین اور شوگر جو ہے وہ ضائع ہو رہی ہوتی ہے اس میں، ان سب اقسام کا علاج الحمدللہ ہمارے پاس موجود ہے۔ شوگر کی اگر ہم حقیقی شوگر ہو، شکری شوگر ہو، اعصابی، عضلاتی اور گدی، یعنی کہ ہم جگر سے ہونے والی، دل کی وجہ سے ہونے والی، یا اصلی شوگر جو ہوتی ہے دماغ کی وجہ سے ہونے والی۔ اچھا حقیقی شوگر اینی نے میرے سے پوچھا تھا حقیقی شوگر کیا ہوتی ہے، ٹھیک ہے، یعنی آپ نے سوچا ہوگا کہ ٹینشن سے شوگر ہوتی ہے، ایسے ہی سنا ہمارا دماغ جو ہے، عصب جو ہے ہمارا عصبی نظام، حقیقی شوگر میں بولتا ہوں اعصابی شوگر ہوتی ہے، وہ دماغ ہے، جو ہمارا عصبی نظام ہے وہ دماغ ہے، یعنی کہ دماغ کی وجہ سے ہونے والی شوگر ہی حقیقی شوگر ہوتی ہے۔ اچھا اس کی وجوہات یہ ہوتی ہے کہ جب ہمارے پہ کوئی غم اور فکر کی کوئی ایسی کڑی لہر آتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ سب پہ رحم فرمائے، آمین۔ تو اس وقت جو ہے ہمارا یہ نرو سسٹم جو ہے وہ ٹینشن کی وجہ سے متاثر ہوتا ہے، یہاں سے آپ کو پتا ہو جی ٹینشن کی وجہ سے شوگر ہوتی ہے۔ ابھی آپ کو سمجھ آ گیا، اعصاب، عصب بھی نظام دماغ ہے، اور اصلی شوگر جو ہوتی ہے وہ اعصابی شوگر ہوتی ہے۔ اکثر جو یہ مزاج جو اعصابی مزاج ہوتا ہے یہ جسم کو بالکل ڈھیلا کر دیتا ہے، یعنی کہ اس کی خلط اتنی زیادہ ہو جاتی ہے کہ جسم میں ہر طرف پانی بھر جاتا ہے، گردے بھی پھیل جاتے ہیں، جسم بھی جو ہے وہ ایسا ہو جاتا ہے، نرم ہو جاتا ہے، اپنی ساکھ چھوڑ دیتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو شوگر کی تمام اقسام کا علاج ہمارے پاس اللہ کے فضل و کرم سے اینی میں گارنٹی کے ساتھ اس کا علاج کرتا ہوں۔ میرے پاس آنے والا پیشنٹ یہ سوال کرے کہ میں ٹھیک ہو جاؤں گا نہیں ہوں گا، تو میرا سب سے پہلا اس کے بعد سوال ہوتا ہے کہ گارنٹی کے ساتھ ہے، پھر دوسرا یہ بات ہوتی ہے کہ منی بیک گارنٹی کے ساتھ ہے، پھر تیسری بات ہوتی ہے کہ میں یہ دعویٰ اس لیے کر رہا ہوں کہ دعویٰ اللہ کی ذات کر سکتی ہے، انسانوں کو دعویٰ کرنے کا کوئی اختیار نہیں ہے۔
کیونکہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں ایک چیز کا بتایا ہے اور ہم کفر میں جا رہے ہیں کہ شوگر کا علاج نہیں، کینسر کا علاج نہیں، یہ باتیں بے معنی ہیں قرآن پاک کی اس آیت کے سامنے کہ ہم نے دنیا کا، اس کا میں مفہوم بیان کر رہا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں کوئی جب بھی کوئی مرض بھیجا اس سے پہلے اس کا علاج بھیجا، یعنی کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی سنت ہے کہ دنیا میں کوئی موت کے علاوہ ایسا مرض نہیں ہے جس کا علاج ممکن نہیں ہو، تو ہمیں یہ کفر نہیں کرنا چاہیے۔ بالکل۔ تو اس کے اوپر جب میرے بہت سے پیشنٹ الحمدللہ کیوریبل ہو چکے ہیں، میری ان کی مانیٹرنگ ہوتی ہے، ٹھیک ہونے کے بعد میرا ان سے رابطہ ہوتا ہے، جتنے میرے علاج کے بعد ٹائم یعنی آگے گزر رہا ہوتا ہے نا، وہ مریض اتنے ہی اور زیادہ ماشاءاللہ صحت مند ہوتے ہیں، اور ان کی شوگر جو ہے وہ جیسے مجھ سے پچھلے پروگرام میں ایک سوال ہوا تھا جی، کہ وہ یہ ہوا تھا کہ معیار کیا ہونا چاہیے شوگر کا، شوگر کہاں تک ایک تندرست بندے کی ہونی چاہیے، یعنی کہ معیار تو یہی ہے کہ جس کو شوگر نہیں ہے اس کی 80 سے اوپر ہونی ہی نہیں چاہیے فاسٹنگ کے اندر، اور جس کو شوگر نہیں ہے اس کی کھانے کے بعد بڑی مشکل 130 سے نیچے ہی ہونی چاہیے، اچھا 130 سے نیچے ہونی چاہیے، یہ تندرست بندے کا معیار ہے، اور ہمارا علاج بھی اسی معیار کے اوپر ہے۔ 80-130 کے دائرے کے اندر ہی شوگر کا رہنا آپ اس بندے کو مریض نہیں سمجھیں گے، ٹھیک ہے، اس سے اوپر کا پری ڈائبٹک میں آ جائے گا۔ ایسا مریض اپنی دیکھیں یعنی بالکل چیک اپ کروانا چاہیے اپنے آپ کو، جب اتنا ویک کر پائیں آپ بہت سی بیماریوں کا مجموعہ بن کے کسی کے پاس جائیں تو کوئی فرق نہیں پڑتا اگر آپ پیشاب کا ہی ایک ٹیسٹ کروا لیتے ہیں، بالکل صحیح بات ہے، ایسا ہی ہے۔ تو آپ مجھے یہ بتائیں آج کے دور کے اندر شوگر کو چیک کروانے میں ٹائم کتنا لگتا ہے؟ آپ 2 منٹ۔ اس ڈر سے شوگر نہیں چیک کروا رہے ہوتے، اس لیے شوگر چیک نہیں کروا رہے ہوتے کہ آپ کو یہ کہیں شوگر نکلنا ہے، آپ گھبرا رہے ہوتے ہیں۔ دیکھیں جس بیماری نے آنا ہے آپ اپنے آپ کو سیفٹی میں رکھ کے چلیں، LFT کروا لینا چاہیے کم از کم بھی 6 ماہ میں ایک دفعہ، یعنی LFT لیور فنکشن ٹیسٹ آپ ضرور کروا لیں، اور ایک پیشاب کا ٹیسٹ کروا لیں۔ یہ 2 چھوٹے سے 400-500 روپے کے جو ٹیسٹ ہوتے ہیں آپ کے لیے بہت بہترین ہے، اس صورت میں بھی اگر آپ تندرست ہیں تب بھی آپ کروا لیں، آپ کے لیے اچھا ہے، آپ کی صحت، آپ کی زندگی ایک اچھی زندگی اچھی صحت کے ساتھ ہے، اور جس وقت آپ کی صحت آپ کے ہاتھوں سے چلی جاتی ہے تو آپ پھر اپنے پیاروں کے لیے تڑپ رہے ہوتے ہیں۔ بالکل ایسے ہی میں اپنے دیکھتا ہوں کہ میرے پاس ایک پیشنٹ آتا ہے، 3 دن کی بات ہے، اس کے بیٹے رو رہے ہوتے ہیں اور باپ جو ہے وہ شوگر کا مریض ہے، اور یہی میں نے بتایا کہ صبح شام انسولین لگانے کے بعد بھی انسولین کنٹرول نہیں ہو رہی ہے۔ نہیں ایسا ہے، کیونکہ میرے پڑوس میں بھی ایسے ایک انکل رہتے ہیں جنہوں نے یہ بتایا آپ کو چلیں آپ کو یہ اس کے اندر بتا رہا ہوں، آپ حالت دیکھیں، میں ناظرین کو یہ نہیں دکھانا چاہ رہا کہ ان کا جو ہے دل جو ہے وہ دیکھ کے دیکھیں ابھی یہ کیوں پوزیشن ہے، ٹھیک ہے، پاؤں کٹ رہے ہیں، ٹھیک ہے، ایسے پیشنٹ کو اگر میرا کیمرہ بھی دکھا سکتا ہے، یہ ڈائبٹک پیشنٹ ہے نا، ڈائبٹک پیشنٹ ہے، گینگرین کے اندر گیا ہوا ہے، شوگر بھی کنٹرول نہیں ہو رہی ہے، نیکروسس ہو گیا ہے، کالا پڑ گیا ہے، پاؤں کاٹنے کا مشورہ دیا جا رہا ہے، اللہ کے فضل سے نہیں کٹے گا انشاءاللہ۔ انگلی ان کی جو ایک چھوٹے والی انگلی ہے وہ بالکل گل چکی ہے، اور بدبو کی یہ نوعیت ہے کہ جب میرے مطلب کے اندر پیشنٹ آ کے بیٹھتا ہے کہ مجھے فوری جو ہے وہ اپنا دروازے کھول دیے میں نے، پھر میں نے ان کو الحمدللہ وہاں پہ اپنا جو میرے بینڈیج کے لیے لڑکا رکھا ہوا ہے اس سے میں نے اس کو جو ہے ساری صفائی کروائی۔ 3 دن ہو گیا الحمدللہ، یہ بندہ سونے لگ گیا، سو نہیں سکتا تھا، گل چکا تھا۔ اچھا تو اتنی حالت بگڑنے کیسے دیتے ہیں کہ ہاں پراپر کیا دیکھو جی نہیں دکھایا جاتا کہ اس حد تک چلے جاتے ہیں؟ ایسا نہیں ہے کہ وہ نہیں دکھا رہے ہیں، مزے کی بات تو میں آپ کو یہ بتا دوں، مجھے جو یہ دکھ ہوتا ہے کہ یہ پیشنٹ پہلے دن سے ہی جب اس کو زخم ہوتا ہے ایک معالج اس کو ٹریٹ کرنے لگتا ہے، لیکن کیونکہ ڈائبٹک گینگرین کے زخم کا علاج جو ہے وہ ایلوپیتھک میں ایک حد تک ممکن ہے، ایک حد تک ممکن ہے، اور وہ اپنی کوشش اپنے کرائیٹیریے میں فل کرتے ہیں، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ایلوپیتھک کے اندر ٹریٹ سرجری وائز بہت اعلیٰ ہے، بہت اعلیٰ قسم کی ٹریٹ ہے، یعنی کہ جیسے ہم فاضل طب الجراحت ہیں تو جراحت جو ہے ہماری بھی ہے ان کی ہے، لیکن
ایلوپیتھک کے اندر یا ہماری جراحت کام نہیں ہے، ہم بھی اس سے مستفید ہو سکتے ہیں، ایلوپیتھک بھی ہو رہے ہیں اس سے مستفید. تو کہتے ہیں کہ جی ہم نے پہلے دن سے ہی اس کو کروا رہے ہیں، جب چھوٹا سا زخم تھا جب ہم کروا رہے ہیں، اور ہم نے بہت سے ڈاکٹر کو چینج کیا، لیکن ہم جو ہے وہ صحت یاب نہیں ہو چکے. اینڈ پہ کنڈیشن کیا ہے، ٹانگ کاٹ دی جائے گی. اللہ کے فضل و کرم سے جیسے ابھی ہم نے اس کی 2-3 دن ٹریٹ شروع کی ہے، نیکروسس جو تھا، بلیک پن جو تھا وہ ختم ہو گیا اور یہ کیور ہونے لگ گیا. جو زخم کے اندر جو گوشت گل چکا تھا، سڑ چکا تھا، وہ بہتر ہو گیا. تو مطلب کہ جب ایک ہمارے پاس علاج ہی نہیں ہوگا تو یعنی ہم کیسے اس کو کیور کر پائیں گے. میرا دعویٰ تو تبھی ہوگا نا جب میرے پاس علاج ہے. ایک تو میں اس میں جب شوگر کا علاج کر رہا ہوتا ہوں، وہ شوگر اکیلے کا علاج نہیں ہوتا. میں یہ اپنے ناظرین کو آج ایک میرے دماغ میں بات آئی ہے، میں آپ کو واپس بتا رہا ہوں. اس کے اندر ہم آپ شوگر کے کورس کے اندر آپ کے جگر کا، دل کا، دماغ کا، ہڈیوں کا، اوسٹیوپروسس کا، جوڑوں کے دردوں کا، اس کے اندر ہم آپ کے معدے اور جگر کا، اس کے اندر ہم آپ کی آنکھوں کی بینائی کا، اس کے اندر ہم مکمل آپ کی باڈی کا علاج کر رہے ہوتے ہیں. شوگر کیور ہونا اس وقت ممکن ہے، شوگر سے نجات اس وقت ممکن ہے جب آپ کے پوری باڈی جو ہے وہ صحت مند ہو جائے. کیونکہ شوگر مختلف بیماریوں کا ایک مجموعہ ہے. ہمارے شوگر کے مریض تندرستی کے ساتھ ساتھ اللہ کے فضل و کرم سے ایج ایفیکٹ میں بھی نیچے آتے ہیں. اچھا. کہ میں یہ بولتا ہوں کہ اگر میں 50 سال میں اگر دکھنے میں نظر آتا ہوں تو ہمارے شوگر کی میڈیسن کھانے کے بعد میں 25-30 سال کے بیچ میں دکھنے میں نظر آؤں گا. اتنی پاورفل ماشاءاللہ، اتنی بہترین میڈیسن ہے. اچھا، تو کوئی ایسی میڈیسن بتائیں پر شوگر والوں کی نا جی پر عمر کم لگے. اب سب لائن لگ جائے گی، کیونکہ یہ بات نہیں، بات یہ ہے کہ بہت سارے لوگ عمر سے بڑے لگنے لگ جاتے ہیں، یا تو ذمہ داریاں یا اپنا خیال نہیں رکھتے، یا پتہ نہیں ڈائٹ ایسی لیتے ہیں کہ کافی لوگ اپنی ایج سے بہت بڑے لگتے ہیں. یقیناً آپ نے بھی ایسے لوگ دیکھے ہوں گے. میرے پاس ایک کورس ہے، میں اپنے ناظرین کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ ہمارے پاس جو کورس ہے اس کا نام ہے اعصابی کورس. جی ٹھیک ہے. دوسرے نمبر پہ ہم اس کو بڑھاپا کورس بھی بولتے ہیں. بہت سے لوگ اپنے کورسز کو ایک نام دینے کے بعد جو ملٹی وٹامن کے نام دے کے اور وہ مارکیٹ میں اس کی تشہیر کرتے ہیں. ہمارے پاس ایسے کورسز موجود ہیں جس کے کھانے سے آپ کا بڑھاپا واپس آ سکتا ہے. ٹھیک ہے. اور وہ ہم 2 ماہ 3 ماہ 4 ماہ اس طرح استعمال کرواتے ہیں. جس طرح یعنی ہمارا جو اوسٹیو جوڑوں کے دردوں کا جو کورس ہوتا ہے ہمارا، وہ بھی اعصابی کورس ہوتا ہے. جیسے ہم جوڑوں کا علاج کر رہے ہوتے ہیں، جوڑوں کے علاج کے اندر ہمارا اوسٹیو آرتھرائٹکس، اوسٹیوپروسس، ہڈیوں کا بربرا ہونا، اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ہمارا گٹھیے کا جو ہوتا ہے RA فیکٹر، یا موہروں میں نس دبنا، اس میں ارکونسا آتا ہے. رائٹ اور لیفٹ جو ہے وہ ٹانگ کے اندر ارکونسا درد پین ہوتا ہے. L4-5-3 کے نیچے ہماری نس دھرام مغز کی دبری ہوتی ہے، یا ہمارا سروائکل کا جو پین ہوتا ہے. یہ سارے امراض اعصابی ہوتے ہیں. اس میں کیلشیم کی ڈیفیشنسی ہوتی ہے، اور کیلشیم کے جسم سے کم ہونے سے، پٹھوں کے کمزور ہونے سے ہی بڑھاپا آتا ہے. تو یہ ہمارے کورسز بھی جب جوڑوں کے دردوں کے یعنی استعمال ہوتے ہیں نا، تو وہ بھی ہمارا ملٹی وٹامن کورسز ہیں. جیسے آپ ہی ایک جو ہمارے سے ہم سے سوال کیا، ابھی ہمارے پاس ایک مریض آ سکتا ہے، جی ویسے تو میں بالکل فٹ نظر آ رہا ہوں، لیکن جو میری فیس کی ریڈنگ ہے وہ جھریوں میں جا رہی ہے، مجھے جھریاں ہو رہی ہیں. ویسے میں ٹھیک ہوں، بھاگتا ہوں، دوڑتا ہوں، ورزش کرتا ہوں، ٹھیک ہے میری زندگی کے معاملات، لیکن مجھے جو ہے بڑھاپا آنے لگ گیا ہے. میں وقت سے پہلے اپنے آپ کو کمزور بھی کر رہا محسوس ہو رہا، کمزوری محسوس ہو رہی ہوتی ہے. اس کے لیے ہمارے ملٹی وٹامن کورسز ہیں، جس کے ساتھ آپ کو کایا پلٹ کورسز کے نام سے عام جو حکیم ہے اپنی تشہیر کر رہے ہوتے ہیں. ممکن ہے آپ کا 3 ماہ 4 ماہ بیماری کی نوعیت کے حساب سے یہ ہمارا علاج 6 ماہ تک چلتا ہے ملٹی وٹامن کا. اور اس کے اندر آدھ ایج کا فرق آ جاتا ہے. یعنی کہ 80 سال کی عمر میں بندہ اگر اس کورسز کو لگاتار استعمال کرے تو وہ اپنے آپ کو 40-45 سال کے بیچ میں پائے گا انشاءاللہ. اور یعنی اتنے زیادہ کاسٹ کا بھی نہیں ہے وہ. اگر آپ ایک مہینے کے اندر اپنی خوراک استعمال کرتے ہیں اور اپنے اوپر آپ 6-7 ہزار روپے کا خرچہ کرتے ہیں ایک منتھ کے اندر،
तो मेरे ख्याल के अंदर इतनी खुराक भी आपको फायदा नहीं देगी, क्योंकि जहाँ पे वो कहते हैं ना बुढ़ापा जब चला जाता है वापस नहीं आता। ठीक है, पंजाबी में तो एक मिसाल है, गई जवानी हाथ नहीं आंदी, लाख खुराक खाइए। तो बात ये है, बिल्कुल सही कह रहे हैं, हाँ जवानी जी। चली जो फिर नहीं तो आती लेकिन मैं वापस। बोलता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला ने जो ये हमारा हिकमत का निज़ाम बनाया है ना, इसके अंदर ऐसी चीजें मौजूद हैं, वाकई ही जवानी जो गई होती है वो वापस आती है, वो खुराक खाने से वैसे नहीं आएगी। ये बात आज आप बताएंगे रोजे में भी है कि आपने भी तो यूज की है ना? मैं करता हूँ, यानी मैं कुछ ऐसी चीजें इस्तेमाल करता हूूँ। हाँ। मुझे तो वैसे ही जो है वो उम्र चोर बोला जाता है। हाँ बिल्कुल, मैं ठीक इसीलिए है पूछ रही थी। कि हाँ जी, इसमें कुछ मेरी ये एक अहम, मैं अपनी बात बता रहा हूँ आपको, मैं अपने नाज़रीन के साथ शेयर करूँगा। मैं निहार मुंह पानी वैसे ही नहीं पीता हूँ। हाँ मेरी आदत है शुरू से ठीक है। कि अगर मैं निहार मुंह पानी अपने आप को, अगर मैं किसी वजह से कभी पी भी लेता हूँ, एक आध घूंट तो चलो मैं पी लेता हूँ, सारा गला साफ करना होता है, या मेरी आदत होती है, मैं जैसे भी कोई मसला होता है मैं घर में ढूंढ रहा होता हूँ, कहीं पे कोई बासी रोटी पड़ी हो, कहीं पे फ्रूट पड़ा हो, मतलब कि ना भी हो, मेरी कोशिश होती है कुछ ना कुछ, फिर मेरा दिमाग चल रहा होता है क्या खा के पानी पी लूं ऊपर से। मतलब बगैर खाए पानी नहीं नहीं पीना पीता चाहिए, हूँ, क्या बात नहीं है। पीता हूँ, ठीक ये है। तो मेरी आदत है, मुझे कुछ ना कुछ खाना है तो अच्छा। अल्हम्दुलिल्लाह मैं जितना भी काम करता हूँ, भागता दौड़ता हूँ, आपकी दुआओं से और अल्लाह के फजलो करम से मुझे वीकनेस महसूस नहीं होती है। क्या बात है। और इसके मैं हमेशा से अपनी खुराक के अंदर एक चीज़ का ख्याल करता हूँ, मैं फजूल चीज़ों से वैसे ही अवॉइड करता हूँ। आप देख लें रमज़ान कितना गुजर चुका है, शायद मैंने 2-3 मरतबा जो है पकौड़ों को चखा होगा। चखते हैं हम अपने, मेरे घर के बने हुए मैं चखता भी, खा भी लेता हूँ, घर के बने हुए, पर बहुत ज्यादा नहीं ना? बहुत ज्यादा नहीं, ठीक है। जबान के जायके की हद तक, थोड़ा टेस्ट की हद तक ठीक है, इसको इतना। चेक करता हूँ। और एक और भी ये भी चीज़ है कि पकौड़े समोसे अगर आप सरसों के तेल में, खासतौर पे शुगर के पेशेंट को हाँ सरसों के तेल में बना के दें तो वो उसमें चख भी ले, और मैं उनको इजाजत भी देता हूँ थोड़े बहुत चख लें। और खुदारा चखना ही है, चखने का मतलब ये नहीं है कि आप आधा पाव खाने के बाद ये बोलें कि हमने चखे हैं। अच्छा, शुगर ठीक है, वाले पेशेंट को ना जितनी चीजें कम मना की जाती हैं या बोला जाता है कम करो, उनको वही ज्यादा अच्छी यानी लगती हर है। मर्ज का एक जो है ना हाँ। कमजोरी है, मरीज जो होता है उसको वही चीज अच्छी लगती है जो उसकी दुश्मन होगी। हाँ सही है बिल्कुल। ठीक है, ये बात तो कॉमन है, इसीलिए देखें शुगर का मरीज है उसको मीठा ही अच्छा लगने लगता है। ठीक है, ये ऐसी चीजें जो उसको नुकसानदेह होती हैं वो अच्छी लगने लगती हैं। तो लिहाजा शुगर के मरीज रमज़ान के अंदर रोज़ा रख सकते हैं, और हमारे मरीज रोज़ा रखते हैं अल्लाह के फजल करम से, और इंसुलिन भी लगा रहे हैं। यानी लाहौर के अंदर भी हैं, कराची के अंदर भी मौजूद हैं मेरे पेशेंट, इस्लामाबाद के अंदर भी मौजूद हैं। 70 इंसुलिन लगाते थे, मेरी दवाई को 15-20 दिन उनके हो गए हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह कमेंट्स में आपको सुनवा दूंगा उनके, कि हम जो है ना पहले सुबह की 10 और रात की 20 इंसुलिन ले रहे थे। क्योंकि मैं अक्सर अपने पेशेंट ऐसे होते हैं कि उनको बोलता हूँ कि इंसुलिन लगाने की रूटीन बनी हुई है तो बनी रहने दें, लेकिन ऐसा कर लें आप कि अगर आप 70 लगा लेते हो तो इमीडिएटली मैं उसको आधी कर देता हूँ। ठीक है, इसी तरह हर 5 दिन के बाद पेशेंट की 5-5 यूनिट कम करवा के उसकी इंसुलिन मुकम्मल ख़त्म करवाता हूँ, जब तक हमारी दवाई जिस्म के अंदर जो है एक ताकत भी दे चुकी होती है। इसके साथ साथ जो है वो मरीज़ का मैदा और जिगर हद तक ठीक हो चुका होता है। और फिर हमारी वैसे भी 15 दिन की मेडिसिन खाने के बाद मुकम्मल कंप्लीट तौर पे अगर शुगर के लिए आप कोई भी इंसुलिन की टाइप ले रहे हैं वो छोड़ भी दें तो कोई मसला नहीं है। गोलियां तो मैं पहले दिन से ही बंद करवा देता हूँ। खास तौर पे 400-450 तक आने वाले मरीज जो हैं उनको मैं पहले दिन से ही बोलता हूँ कि सिर्फ टोटल कंप्लीट हमारी मेडिसिन ही इस्तेमाल होती है, और टाइप 2 को तो सिर्फ हमारी ही मेडिसिन यूज होती है। थैंक यू। शुगर का टॉपिक बहुत हो गया। अच्छा, मैं थोड़ा सा ना एक टॉपिक मेरा बड़ा करीब है दिल के, इसलिए कि मोहरों के मसाइल का। अच्छा, ये बताती चलूं तो मेरे भी मोहरों में गैप है, और उसकी वजह से क्या तकलीफ होती है मुझे, आज भी बहुत शदीद किस्म की तकलीफ है कि मैं थोड़ा सा, क्योंकि काम का लोड रमजान में ज्यादा होता है, शोज ज्यादा हो रहे हैं, तो ये जगह यहाँ से लेके पैर की उंगली तक इतना शदीद दर्द है, मतलब फेस से आप लोगों को नहीं अंदाजा हो रहा, पर शिद्दत एंड कि मैं सीधा अगर 5 मिनट लेटूं तो मुझे तकलीफ और बढ़ जाती है। मैं बैठती हूँ, अभी जैसे बैठी हूँ तकलीफ बढ़ रही है, चलती हूँ तो अच्छा, ये मेरा होता पेन कभी कभी है। जिस दिन जैसे मैंने बहुत ज्यादा शोज कर लिए, खड़े होके कर लिए, सख्त सोफे पे बैठ गए या गाड़ी में ज्यादा देर बैठ गई, इस पे थोड़ा सा बताइए। मतलब कि ये आप सुन लें, आप मेरी बात, खास तौर पे जो हड्डियों की कमजोरी के मरीज हैं, शायटिका के अंदर हैं,
या फिर उनको अपने ज़रूरी चिकनाइयाँ, यानी मैं बार बार बोलता हूँ HDL जिस्म के अंदर हमारी जो कार्टिलेज लेयर होती जी है, जब ये आपस में रगड़ खाने लग जाती है जी। तो हमारे घुटनों का पेन आता है, ठीक है, हम जिसको गठिया बोलते हैं। फिर हमारा जो आम एसाबी कमजोरी, जैसे आप थक जाती हैं इतना काम करने से, तो मेथी दाना मैं बोलता हूँ हमारे तो एक मसला ये ना, यानी अगर हम किसी को बता देते हैं, अब मैं आपके साथ ये बात कर रहा हूँ, तो वो एक चीज की शिद्दत इख्तियार कर लेते हैं कि हाँ बहुत ज्यादा लेना शुरू कर देते हाँ हैं हाँ, ऐसा कि है, मेथी बिल्कुल दाने सही और कह रहे हैं। कलवंजी का बोल दिया तो इतना ही लेना शुरू हाँ, कर दिया बहुत कि ज्यादा लेना हड्डियों शुरू। के ऊपर गोश्त ही खत्म हो गया। हाँ देखें, मेथी दाना और कलवंजी 10-10 दाने, 5-5 दाने डेली समझ में आते हैं दोनों टाइम के ठीक ऊपर, है। बहुत अच्छी चीज है। 5 दाने या 10 दाने, शुगर का मरीज हो या फिर आम पेशेंट हो, अगर आप अपनी बात करती हैं तो तकरीबन आधा चम्मच मेथी दाना दूध के साथ आप 8-10 दिन लगातार इस्तेमाल करें। ठीक है, मतलब किसी टाइम भी दूध के, जैसे अभी दूध के रमजान साथ, है, मैं सहरी में दूध पीती हाँ हूँ। जी, अगर आप चलें दूध सहरी में ले रही हैं, बहुत अच्छी बात है। आधा चम्मच आप मेथी दाने का 8-10 दिन लगातार लें। एक मैं नॉर्मल सी बात कर रहा हूँ, जो शिद्दत के अंदर मरीज हैं वो तो चलो ठीक है, एक मेडिसिन से ही क्योर होंगे, लेकिन जो आप अनिशल के अंदर हैं, ठीक है, अनिशल के अंदर हमेशा से आपको हमेशा ऐसी चीज़ें इस्तेमाल कर लेनी चाहिए जब आप इस एसाबी कमज़ोरी में हैं। दूध का लगातार इस्तेमाल करना चाहिए, कैल्शियम की कमी को पूरा करता है, प्रोटीन है इसके अंदर, फाइबर के अलावा शुगर, प्रोटीन, हर तरह की मुकम्मल दूध के अंदर प्रोटीन है। जो लोग खूबसूरत दिखना चाहते हैं, जो लोग अपने आप को फिट रखना चाहते हैं, वो फाइबर तो रोटी में भी मौजूद है मिसाल के तौर के जी ऊपर, लेकिन कंप्लीट प्रोटीन जो है वो उनको खजूर, अंडे की सफ़ेदी, एक अंडे की सफ़ेदी, जी अंडे की सफ़ेदी फालतू वेट को वैसे भी काटती है, आपके जिस्म से फालतू चर्बियां ख़त्म हो जाती हैं, ठीक है, आपके वेट में कमी आना आपके मोहरों के मसाइल के अंदर बेहतरीन होता है। वज़न से कमी से मुराद मेरा आपके हड्डियों और पट्ठों के मसल्स की बात नहीं हो रही है, फालतू चर्बी जो आपके अंदर चर्बी है, मौजूद हो ठीक चुका है। है, फालतू चर्बी, उसका आपका जिस्म के अंदर से निकलना बहुत ज़रूरी होता है, जिसकी वजह से हमारा जो हड्डियों के बुरबरा होने से गैप आता है, उसके अंदर गैप आने की वजह से जो है हमारी हराम मगज़ की नस जो नहायत ही एक एहसास किस्म की वो हराम मगज़ की हमारी जो है वो नस होती है, वो दब रही होती है इन मोहरों के बीच में। जब ये इसमें दब जाएगी तो हमारा नर्व सिस्टम जो आ रहा होता है वो आगे से सिग्नल देना बंद कर बंद कर देता है। देगा। जैसे आपसे मैंने प्रोग्राम में अभी डिस्कस की थी कि हमारा जो दिमाग होता है, यही तो वजूहात होती है ना कि अगर आपके एक नस दबने से आपका ये टांग मुतासर हो रही है, तो हमें अपने, जैसे हमने कुर्बानी के जानवर हम ज़िबा करते हैं तो देखा होगा जोड़ों के अंदर एक लुआब होता है, होता है बिल्कुल। होता है ना, वो लुआब की कमी की वजह से हमारे साथ ये प्रॉब्लम होता है, हड्डियों की कमज़ोरी की वजह से होता है। लिहाजा ऐसे मरीज़ अपनी खुराक के अंदर दूध का इस्तेमाल लाजम पकड़ लें, मेथी दाना ज़रूर इस्तेमाल करें, अच्छा ठीक होता है, सुन्नत भी है ठीक है। कुलवंजी और मेथी दाना। और इसके साथ साथ ना बड़े गोश्त से परहेज किया जाए, ठीक है। ठीक। बड़े गोश्त से परहेज किया जाए और बाकी चीज़ों से, देखें आप चंद चीज़ों का परहेज में नोट कर लें, पर जल्दी कर लें क्योंकि मुझे ठीक 2 है, बार आ गए कि सेगमेंट क्लोज खत्म हो चुका क्लोज है। करना है। हाँ आलू, हाँ अरबी, बैंगन, गोभी, भिंडी, दाल चना, दाल माश, बड़ा गोश्त, चावल, भिंडी चलो फिर भी खा सकते हैं, भिंडी खा आज तो सकते हैं, मैंने इफ्तार में बैंगन के पकौड़े बनाने थे। चले बैंगन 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 भी ऐसे मरीज को चल जाता है, चल जाना तो लेकिन वो ठीक है। गर्म में आ जाता है ना, गर्म में आ हाँ हाँ, जाता है, लेकिन मतलब 2 खास तो तौर पे पकौड़े खा जी, सकती हूँ ना। आलू, अरबी, गोभी, दाल चना, बड़ा गोश्त, चावल थोड़ा हाँ सा अवॉइड किया जाए, थोड़ा ठीक है सा, ठीक खास है। तौर पे चने की दाल से आपका दर्द बढ़ेगा ज्यादा, अच्छा। ठीक है, बड़े गोश्त से बढ़ेगा। और मैं अभी आखिरी चंद सेकंड लेके कुछ नाज़रीन को बता दूं, क्योंकि आज गपशप में ही प्रोग्राम हमारा अच्छा गुजरा है। जोड़ों के तमाम किस्म की हमारे पास, जिसमें यानी गठिया हो गया है, रेमाटॉइड आर्थराइटिस हो गया है, ऑस्टियोपोरोसिस हो गया है, ऑस्टियोआर्थराइटिस हो गया है, जोड़ों की तमाम इकसाम का इलाज हमारे पास मौजूद है। इसके ठीक। साथ साथ जो है रिगेनी हेयर ऑयल के हवाले से हमारे पास एक था कि
हमारा ऑयल ये रमजान में बहुत ही ज्यादा चलता है, लोग एक रूटीन में रात में लगा लेते हैं, सुबह धो लेते हैं ठीक। बालों के मसाइल के लिए। मेरे स्क्रीन पे चलने वाले तीनों नंबर के ऊपर जो है व्हाट्सएप मौजूद है। पूरे पाकिस्तान के अंदर आप मुझे इन पे पैगाम छोड़ सकते हैं, मुझे एक मिस कॉल देंगे, आपको रिप्लाई मिलेगा। किसी भी बीमारी के मुतल्लिक अल्लाह की रजा के लिए भी मशवरा कर सकते हैं। बिल्कुल, हम ठीक। फ्री जो है अल्हम्दुलिल्लाह इसमें मशवरा देते हैं। ठीक है जी। मेडिसिन भी मंगवा सकते हैं, पूरे पाकिस्तान में ठीक भेजने है। का इंतजाम है। अभी ठीक है जी। अनिशा ही इजाजत लेंगी आपसे। ठीक है जी, बहुत बहुत शुक्रिया तशरीफ लेके आए। जी नाज़रीन, आप देख रहे हैं हमारा शो वीकेंड शाइन विद अनीशा। अब होगा स्टार्ट हमारा अगला सेगमेंट, पर उससे पहले हम लेंगे एक छोटी सी ब्रेक। मिलते हैं ब्रेक के बाद।